वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने कौमी असेंबली से खिताब में बार बार आज आइन का दिफा किया, बार बार आइन के मुकद्दम होने, आइन के बालातर होने की बात की। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने भरे ऐवान से खिताब में फरमाया कि आज आइन का संगीन मजाक उड़ाया जा रहा है। आज इस आइन का संगीन मजाक उड़ाया जा रहा है। जनाब वजीर आजम, ये आइन का मजाक उड़ा कौन रहा है? आइन की रूह असेंबलियों की तहलील के बाद 90 रोज में इलेक्शन का हुक्म देती है, लेकिन इंतखाबात को 6 माह आगे करके इलेक्शन कमीशन को अफरादी और माली ताउन देने से इंकार करके आइन के साथ संगीन मजाक कर कौन रहा है? मोहतरम वजीर आजम, आप ही के पार्टी कायद 2018 में इंतखाबात एक घड़ी भी आगे करने के हक में नहीं थे। अंगूठे से डर रहे हो। कल कह दिया कि महीना 1.5 महीना इलेक्शन आगे हो सकता है, और ये 1.5 महीने की बात करता है। एक दिन तो दूर की बात है, एक घड़ी भी हम इंशाल्लाह इलेक्शनों को आगे नहीं जाने देंगे, लड़ेंगे, इसके लिए खड़े हो जाएंगे। यहाँ तक भी कहा जाता है जी कि पता नहीं शायद इलेक्शन को और कुछ आगे ले जाया जाए। क्यों ले जाया जाए भाई? क्यों? कौन है ये जो है वो इस तरह की सोच रहा है? और आज आप आइन का मजाक 6 महीने इलेक्शन आगे करवा कर रहे हैं। नाजरीन, आज वजीर आजम ये भी फरमा रहे थे कि आइन में मौजूदा मुकन्नना और अदलिया के इख्तियारात की धज्जियां बिखेरी जा रही हैं। जो मुकन्नना के जो इख्तियारात हैं, जो अदलिया के इख्तियारात हैं, उसकी धज्जियां बिखेरी जा रही हैं। मगर अदलिया के इख्तियारात पर सवाल मोजिज अदलिया के खिलाफ बाकायदा मुनज़्ज़म मुहिम, अदालती फैसलों को मुतनाज़ बनाने की कोशिशों में तो आपकी जमात सरे फहरिस्त है। 2 सूबों में इंतखाबात की तारीख का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया। फैसले से इख्तलाफ की बजाय मोजिज जजेस के किरदार, उनके कॉन्डक्ट, उनके खानदान, आता कि उनकी क्रेडिबिलिटी पर भी सवाल उठा दिए गए। और जब आला अदलिया के चीफ जस्टिस को दबाव में ना लाया जा सका तो सालिम चीफ जस्टिस के इख्तियारात पर आज ही एक ही दिन में कदगन लगाने का बंदोबस्त कर लिया गया। बेंचेस की तश्कील, सो मोटो इख्तियारात और मुफाद आमा के केसेस के लिए नई कदगनें आयद कर दी गई, जो कि वेलकम जरूर होती हैं, लेकिन इतनी हेस्टली और एक ही दिन में एक गैर फाल पार्लियामान के थ्रू करना, सवाल तो उठता है वजीर आजम साहब। और इस तेजी से की गई कि शहबाज की परवाज ने सच में सबको जला कर रख दिया है। नाज़रीन, वजीर आजम आज इस हवाले से भी बड़े दुखी दिखाई दिए कि लाडले इमरान खान अदालत के सामने पेश नहीं हो रहे। एक लाडला किसी अदालत के सामने पेश नहीं होता। ना जाने अदालती मामलात में वजीर आजम को इतनी परेशानी किस बात की है। वजीर आजम अगर परेशान होना ही चाहते हैं तो उन्हें इस बात पर परेशान होना चाहिए कि उनके भाई 3 साल 4 माह 9 दिन हो गए हैं अदालतों में पेश नहीं हुए, और वो अदालतों से इश्तेहारी करार पा चुके हैं। मगर मियां साहब को अदालत हाजिर होने के लिए डॉक्टर इजाजत नहीं देते। अलबत्ता यूरोप के किसी भी ट्रिप के लिए इजाजत जरूर मिल जाती है। वजीर आजम को आज कौम की 2 बेटियों की गिरफ्तारी का भी बहुत दुख था, बहुत सता रही थी। भरे ऐवान में कौम की इन 2 बेटियों के लिए गुलूगीर दिखाई दिए। इस कौम की बेटी को अगर चांद रात गिरफ्तार किया जाता है, किसी ने नोटिस नहीं लिया। एक कौम की बेटी अपने बाप को जेल में मिलने आती है, वहीं गिरफ्तार किया जाता है, किसी ने नोटिस नहीं लिया। ये कौम की बेटियां फरियाल तालपुर साहिबा और मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं। लेकिन मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, लाहौर की सड़कों पर वाटर कैनन से मुखालिफ जमात की खवातीन को दिन दिहाड़े धो दिया गया। क्या ये कौम की बेटियां नहीं थी, या फिर कौम की इन बेटियों की कोई इज्जत नहीं थी? वजीर आजम को तो मुफ्त आटे में खड़ी वो बेटियां भी आज नजर नहीं आ रही जिन्हें पुलिस वाले सरेआम लाठियां और मुक्के मार रहे हैं। वजीर आजम को शायद वो बेहोश होती बहनें, माएं और बेटियां भी नजर नहीं आ रही कि जो झोलियां उठा उठाकर अपने प्यारों की वापसी के लिए आसमान की तरफ देख रही हैं, दुआएं मांग रही हैं। वजीर आजम को गुमशुदा अफराद कैंप में आज भी बैठी वो बेटियां भी नहीं नजर आ रही कि जिनसे उन्हीं के भाई नवाज शरीफ साहब ने और उन्हीं की भतीजी मरियम साहिबा ने फकत चंद साल पहले वादे किए थे। नाज़रीन, आज वजीर आजम ने अपने खिताब में इमरान खान को हद पे तनकीद बनाते हुए शिकवा किया कि इस लाडले को कोई पूछने वाला नहीं, इसने जजेस की तौहीन की। इस लाडले को कोई पूछने वाला नहीं। इस शख्स ने 2 चीफ जस्टिस की बदतरीन तौहीन की गई, बदतमीजी से पेश आया। ही वाज एरोगेंट, तहकमाना अंदाज में बात की। इस लाडले को कोई पूछने वाला नहीं। मोअज़्ज़िज़ वजीर आजम साहब, आपको लाडले की अदालती तौहीन नजर आ गई, मगर भरे जलसों में आपकी भतीजी ने हाजिर सर्विस जजेस की तस्वीर चलवा दी, जजेस के नाम ले लेकर उनको बदनाम करने की कोशिश की। आला अदालतों के जजों पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने संगीन इल्जामात लगाए, ऑडियोज और वीडियोज के हवाले दिए। एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई गई, लेकिन ना आपकी हुकूमत ने फोरेंसिक कराया और ना ही कराना चाहती है। 5 का टोला, उनके नाम भी लेंगे, चाहे वो खोसा हो या वो डैम वाला बाबा हो, आज सब अपने अंजाम को पहुंचे। 5 मिलकर जिनका काम ही दिन रात मुल्क को लूटना था। इस मुल्क को ईमानदार जजेस की जरूरत है, ईमानदार जजेस की जरूरत नहीं है। वजीर आजम साहब, आप एरोगेंस और बदतमीजी की बात करते हैं, मगर मरियम नवाज से भी तो किसी ने कुछ नहीं पूछा, कहीं से कोई नोटिस नहीं आया। जनाब वजीर आजम, फिर एक लाडले के साथ
اس ملک میں ایک لاڈلی بھی تو ہے کہ جس کو کوئی پوچھنے والا نہیں. یہ بھی آج مان لیجئے. وزیر اعظم نے آج ناظرین یہ فرمایا کہ اس لاڈلے کو کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی, قانون اپنا راستہ بنائے گا. اس لاڈلے کو پاکستان کو کھلواڑ کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی, کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی. قانون کو اپنا راستہ لے گا انشاءاللہ. بہت ہو گیا, پلوں سے پانی بہت بہہ گیا. میرے محترم وزیر اعظم, قانون نے تو کب کا اپنا راستہ بنا رکھا ہے. عدالتیں اشتہاری قرار دیتی رہیں, آپ نے بیرون ملک سے بلا کر ڈار صاحب کو وزیر خزانہ بنایا, ڈار صاحب کے وارنٹ معطل ہوئے, نیب کے اربوں مالیت کے کیسز نیب کی حدود سے ہی باہر کر کے ختم کر دیے گئے. آپ سب مستفید ہوئے, پوری کی پوری آج کی حکومت مستفید ہوئی, مگر یہاں قانون سے کھیلنے کی کسی لاڈلے کو اجازت نہیں. وزیر اعظم نے آج ناظرین یہ بھی فرمایا کہ یہاں جنگل کا قانون ہے, شرافت کا مقابلہ بدماشی اور جمہوریت کا مقابلہ فیشزم سے ہے. یہ تو جناب اسپیکر جنگل کا قانون ہے. آج شرافت کا مقابلہ بدماشی سے ہے, آج جمہوریت کا مقابلہ فاشزم سے ہے. حیرت ہے جناب وزیر اعظم, ملک کے چیف ایگزیکٹو آپ, تمام اقتدار آپ کے ہاتھوں میں, قانون نافذ کرنے والے ادارے آپ کے ماتحت, آپ کی حکومت کے ماتحت, اور پھر بھی ملک میں جنگل کا قانون نافذ ہے. سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کی حکومت میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے ترجمان اظہر مشوانی گزشتہ 5 دنوں سے لاپتہ ہیں. تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سندھ کے آپریشنل ہیڈ ارشد صدیقی 3 دن سے غائب ہیں. انہیں کس نے اٹھایا, وہ کہاں گئے, کسی کو کچھ نہیں پتا. جناب وزیر اعظم, ماننا پڑ رہا ہے کہ ملک میں جنگل کے قانون کا راج ہے اور جمہوریت کا مقابلہ فیشزم سے ہے. ہمارا بھائی, ہمارا کالیگ ارشد شریف آپ کی حکومت کے ہوتے ہوئے قتل کر دیا گیا, مگر آج کینیا کی رپورٹ مسٹیکن آئیڈینٹی کیس بنا رہی ہے اور جے آئی ٹی خود سامنے نہیں لا رہی. ہمیں کبھی پتہ نہیں لگے گا. اور آپ کی یہ حکومت جدھر آپ جنگل کے قانون کا گلہ کر رہے ہیں, اس حکومت کے ہوتے ہوئے ہمارے بھائی پہ زمین تنگ کر دی گئی, جواب نہیں کسی کو مل رہا کیوں کر دی گئی. درد دل رکھنے والے وزیر اعظم آج ہزاروں قیدیوں کی حالت زار پر بھی بڑے مہربان نظر آئے. ناظرین, بھرے ایوان میں سوال اٹھایا کہ ہزاروں قیدیوں پر جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں, وہ آسمان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتے ہیں, مگر کسی کو ضمانت ملی؟ کتنے لاکھ قیدی ہیں جن میں ہزاروں ایسے ہوں گے جن کے خلاف غلط مقدمے بنائے گئے ہوں گے, اور وہ آسمانوں کی طرف دن رات رو رو کے دعائیں کرتے ہیں کہ ہمیں غلط مقدموں میں ڈالا گیا ہے. کتنوں کی بیل ہوئی جناب اسپیکر. محترم وزیر اعظم, سچ تو یہ ہے کہ آپ بھی تو کسی عام قیدی کے ضامن نہیں بنے. آپ نے بھی تو اپنے ہی بھائی 3 ٹائمز پرائم منسٹر کی ضمانت دے کر انہیں لنڈن بھجوا دیا, اور عدالت سے مفرور قرار پانے والے میاں صاحب آج لنڈن کے آسمان کی طرف دیکھ کر آپ کا دل سے شکریہ ادا کر رہے ہوں گے. آپ کی حکومت میں ایک ہی دن میں 15 بوگس FIRs آپ کے مخالفین پہ کٹ رہی ہیں, تو یقیناً صبح شام ضمانتیں بھی ملیں گی, جس کے حوالے سے آپ آج سراپا سوال تھے. اور وزیر اعظم نے آج ناظرین چیف عوامی اسٹاف جنرل عاصم منیر کی تعریف کے ساتھ ساتھ ان کی تعیناتی کو 100% میرٹ پر عمل درآمد قرار دیا. جنرل عاصم منیر کو پاکستانی فوج کا سپہ سلام کہ یہ فیصلے 100% میرٹ پر تھے. سب سے سینئر موسٹ عاصم منیر ہیں ٹوٹل میرٹ پہ. جنرل عاصم منیر از اے پروفیشنل سولجر, سورڈ آف آنر ہے. سپہ سالار جو ہیں وہ میں نے پہلے بھی بتا چکا ہوں, وہ حافظ قرآن بھی ہیں. جناب وزیر اعظم, ہم ماضی میں میرٹ کی پامالی اور تلخ تجربات کا ذکر کرتے رہے, البتہ اس تعیناتی پر آپ اور آپ کی کابینہ شاباش کی مستحق ضرور ہے. باغ لگے رہن. آئین اور جمہوریت کے عظیم دفاع پر آپ اور آپ کی حکومت کو قوم کا سلام ہے.